बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हम आपको अपने चैनल इस्लामिक वज़ाइफ ऑफिशियल में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे खजूर और इंजीर के बारे में। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इंजीर की कसम खाई है, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तीन वज़्ज़ैतून। कसम है इंजीर की और कसम है जैतून की। और खजूर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाओं में से एक है और खजूर का जिक्र भी कुरान पाक में मिलता है। यानी दोनों ग़िज़ाएं ऐसी हैं जिनका जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। आज हम आपको तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ये बताएंगे खजूर और इंजीर के फ़वाइद क्या हैं और आया इनको एक साथ खाना चाहिए या नहीं। इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना होगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि ऐसे ही मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हमारी आइंदा की वीडियोस आपको मिलती रहें। वीडियो को लाइक भी कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि खजूर अल्लाह ताला की एक अजीम नेमत है। बहुत सी आयात में खजूर के फल को अल्लाह ताला की नेमतों में शुमार किया गया ताकि इंसान इसके खालिक की कुदरत पहचाने। सूरह नहल में अल्लाह ताला के बंदों पर की जाने वाली नेमतों का बतौर इसकी निशानी के जिक्र हैं और इनमें पानी और इसके जरिए उगने वाले फलों में खजूर का जिक्र भी फरमाया गया। याद रहे कि बहुत सी अहादीस मुबारका में सहर व अफ्तार में खजूर के इस्तेमाल की तरगीब दी गई है। खजूर को खाना, इसको भिगोकर इसका पानी पीना, इसको खुश्क कर कर छुआरे की शक्ल में खाना, इससे मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में शामिल है। इसमें लातादाद बरकतें और बेशुमार बीमारियों का इलाज है। सही बुखारी में एक हदीस मुबारका है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सुबह के वक्त मदीने की 7 खुश्क खजूर यानी छुआरे खाए, इस दिन इस पर ना जहर असर करेगा और ना ही इस पर जादू असर करेगा, और जिसने शाम को खाए सुबह तक इस पर कोई जहर और जादू असर न करेगा। दोस्तों, इंजीर की अफादियत इस बात पर वाज़ेह हो जाती है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक की एक सूरत का नाम इसके नाम पर रखा और फिर इस फल की कसम खाई। इंजीर के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है, हम आपको इस बारे में भी बताएंगे, लेकिन पहले बात करते हैं इंजीर और खजूर के फवाइद की। याद रहे कि इंजीर और खजूर दोनों में फाइबर, कॉपर, मैग्नीशियम, मैग्नीज और विटामिन बी जैसे अज्जा शामिल होते हैं। माहिरीन के मुताबिक इन फलों के कुछ ज़ाहिरी फवाइद हैं और कुछ बातिनी फवाइद हैं। बातिनी फवाइद का इदराक तो वही लोग कर सकते हैं जिनका ताल्लुक तसव्वुफ या रूहानियत से होता है। अलबत्ता इंजीर और खजूर के ज़ाहिरी फवाइद और खुसूसियात से आपको आगाह करते हैं। माहिरीन तिब के मुताबिक ये दोनों फल ज़ूद हज़म हैं, मैदे और आंतों को नरम रखते हैं, सड़े हुए बदबूदार मादे को पसीने के रास्ते बदन से खारिज करने में मदद फराहम करते हैं। हुक्मा के नजदीक दोनों फलों की तासीर गर्म है और दोनों फल बलगम को पतला करते हैं। ये फल बदन को मोटा करते हैं और मसाम खोल देते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि ये दोनों फल कमजोर लोगों के लिए खास नेमत है। जिस्म को फरबा बनाने के साथ साथ चेहरे को भी सुर्ख और सफेद बनाते हैं। कहते हैं कि हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए ये दोनों चीजें अल्लाह ताला की नेमत हैं। इनके मुसलसल इस्तेमाल से खून का गाढ़ापन खत्म हो जाता है और खून नालियों में जमता नहीं, और इंजीर खून की नालियों में जमे हुए गलाजतों को निकालने की भी सलाहियत रखती है और इसी खासियत की बदौलत इसका बवासीर में मुफीद होना बतलाया जाता है। और इस बात की तस्दीक तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत में भी होती है। तिल्ली के वर्म के लिए भी ये फल मुफीद है, गुर्दे और मसाने की सफाई करते हैं और पथरीले मादों के अखराज में मदद करते हैं। माहिरीन का कहना है कि इंजीर और खजूर पेट में तबखीर नहीं होने देते। माहिरीन ये तजवीज करते हैं कि इंजीर या खजूर के चंद दाने निहार मुंह, कलौंजी या कलौंजी के तेल के साथ खाने से गुर्दे, मसाने या पित्ते की पथरी तहलील होकर निकल जाती है। इंजीर के बारे में कहा जाता है कि ये बुढ़ापे में भी इंतहाई फायदेमंद है। कहते हैं कि ये फल जहन को नर्म करते हैं और इनको खाने से न सिर्फ जिस्मानी बल्कि जहनी थकान भी दूर हो जाती है।
یہ پھل خون سے زہریلے مادوں کو ختم کرتے ہیں اور خون کے سرخ خلیوں میں اضافہ کرتے ہیں اور جسم میں پتھری کے بننے کو بھی روکتے ہیں۔ دوستوں، یہ تھے چند فوائد جو کہ انجیر اور کھجور سے حاصل کیے جا سکتے ہیں، اور چونکہ یہ دونوں پھل مزاج میں گرم ہے، اس لیے سردیوں میں ان دونوں کا استعمال مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ دوستو، جہاں تک بات ہے انجیر کی، تو احادیث مبارکہ اور تاریخی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ انجیر عرب کا پھل نہیں ہے اور نہ ہی اس زمانے میں اس کی وہاں پیداوار تھی، اسی لیے اس کے متعلق ہمیں کوئی واضح احادیث نہیں ملتی جس طرح سے کھجور کے بارے میں موجود ہیں۔ البتہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت ملتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں کہیں سے انجیر سے بھرا ہوا تھال آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فرمایا کہ کھاؤ۔ ہم نے اس میں سے کھایا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی کہے کہ کوئی پھل جنت سے زمین پر آ سکتا ہے تو میں کہوں گا یہ وہی ہے، کیونکہ یہ بلا شبہ جنت کا میوہ ہے۔ اس میں سے کھاؤ، یہ بواسیر کو ختم کر دیتا ہے اور جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ معلوم ہوا کہ اگرچہ انجیر عرب کا پھل نہیں ہے، لیکن اس کا ذکر طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں موجود ہے، اور اس کے فوائد کا ذکر بھی طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں موجود ہے۔ اسی لیے چاہیے کہ انجیر کا استعمال ضرور کیا جائے۔ یہاں آپ کو انجیر کا ایک خاص فائدہ بتاتے ہیں جس کے بارے میں ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت میں موجود ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر انجیر کو باقاعدگی سے نہار منہ استعمال کیا جائے تو اس سے پرانی قبض دور ہو جاتی ہے، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو پانی میں انجیر بھگو دی جائے اور نہار منہ پانی پینے کے ساتھ انجیر کو بھی چبا کر کھا لیا جائے، اور انجیر کے استعمال کا یہی طریقہ بواسیر کے لیے بھی بتلایا جاتا ہے۔ دوستو، آپ نے کھجور اور انجیر کے فوائد کے بارے میں جانا کہ ان پھلوں کے استعمال سے آپ کیا فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ چلیے اب بات کرتے ہیں ان دونوں کو ایک ساتھ کھانے کے حوالے سے۔ تو یاد رہے کہ ڈاکٹر خالد غزنوی جو طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ماہر مانے جاتے ہیں، انہوں نے اپنی کتاب طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جدید سائنس میں لکھا ہے کہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روایت منسوب کی ہے کہ جس کے مطابق انجیر اور کھجور کو جمع کرنے کی ممانعت فرمائی گئی ہے، اسی لیے ان کو یکجا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ بہتر یہی ہے کہ ایک چیز صبح استعمال کر لی جائے اور دوسری چیز کو شام میں استعمال کر لیا جائے۔ اس سے زیادہ فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔ بعض اطباء کہتے ہیں کہ ان دونوں کو ملا کر استعمال کرنا چاہیے، لیکن یاد رہے کہ ہمارے لیے طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیادہ اہمیت ہے، اس لیے ان دونوں چیزوں کو اکٹھا استعمال کرنے سے گریز ہی کرنا بہتر ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے منسوب روایت سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ ان کو اکٹھا استعمال نہ کیا جائے۔ دوستوں، اس معلوماتی ویڈیو کو اپنے پیارے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید دلچسپ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔